अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच विद यू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज हम बहुत अहम मौजू पे बात करने वाले हैं। इस मौजू का, इस टॉपिक का पाकिस्तान के अवाम की ज़िंदगियों से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, लेकिन बदकिस्मती है कि हम हर सतह पे न सिर्फ इस टॉपिक को बल्कि इस टॉपिक के नतीजे में जो अमली इक़दामात होती हैं हम उनसे भी पहलू तही करने की कोशिश करते हैं। हम चाहते हैं कि न तो ये डिबेट हो, न इस पे कोई पॉलिसी बने, न इसके फ़वाइद आवाम को पहुँचे। और वो टॉपिक है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स, तवानाई के मुतबादिल ज़राए। आपको पता है कि हमारे पास जो है ना रवायती तरीके जो हैं बिजली पैदा करने के, तवानाई पैदा करने के, वो फ्यूल, डीज़ल फ्यूल और हाइड्रो पावर जनरेशन के तरीके हैं। और जो हाइड्रो पावर जनरेशन है उस पे चूँकि हमारा मुल्क फेडरेशन है तो फेडरेशन के मुख्तलिफ़ यूनिटों को मुख्तलिफ़ वक्तों में एतराज़ात होते हैं। मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से एतमाद नहीं है एक दूसरे के ऊपर, एतमाद की कमी है। बताया एक जाता है और किया एक जाता है, दूसरा जाता है। इस वजह से सूबे एक दूसरे पर भरोसा नहीं करते और वफाक पे भी भरोसा नहीं करते, पर्टिकुलरली इन इशूज़ पे। लिहाजा इसमें भी रुकावटें पैदा होती रहती हैं। लेकिन जिस नुक्ते की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो नुक्ता है कि किस तरह गरीब मुल्क, बहुत ही गरीब मुल्क, छोटे मुल्क, जिनके लिए शायद ये जो सोलर एनर्जी है या जो विंड पावर एनर्जी है उसके लिए कोई साजगार माहौल भी नहीं है, उनके मालो वकूअ की वजह से, उसकी जो जोग्राफियाई जो लोकेशंस हैं उसकी वजह से। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने ये कोशिश की है। और इसमें कुछ ऐसे ममालिक हैं जो बहुत छोटे ममालिक हैं लेकिन 100% अपनी बिजली जो है वो मुतबादिल तवानाई के ज़रियों से हासिल करते हैं, जिनमें अल्बानिया है, भूटान, नेपाल, आइसलैंड, इथोपिया और कांगो। ये कितने छोटे मुल्क हैं, कितने कमज़ोर मुल्क हैं, उसके बावजूद वो ये कोशिश में लगे हुए हैं कि जो कास्ट है एनर्जी प्रोडक्शन की उसको कम से कम करें और लोगों को सस्ती बिजली मुहैया करें, सनतों को सस्ती बिजली मुहैया करें ताकि उनकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो और क्लाइमेट चेंज के अंदर जो हालात ख़राब हो रहे हैं उसमें अपनी कंट्रीब्यूशन कम से कम रखें और पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा रखें। अच्छा, इसमें और एक इम्पॉर्टेंट बात है कि 50% मुल्क ऐसे हैं जो अपना 50% जो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं वो सोलर और ये जो आपके विंड पावर के ज़राए हैं उससे हासिल करते हैं। और उन ममालिक में 11 मुल्क यूरोपीय है। तो जो मैं पॉइंट बनाना चाहता हूँ वो ये बताना चाहता हूँ कि छोटे मुल्क, मुआशी तौर पे कमज़ोर मुल्क अगर अपने अवाम की तरफ इतने ज़िम्मेदार हैं तो आखिर क्या वजह है कि हमारा जो मुल्क है वो लाखों स्क्वायर किलोमीटर पे फैला हुआ है, जहाँ पे पहाड़ हैं, जहाँ पे सहराएँ हैं, जहाँ पे समंदर है 1200 किलोमीटर लेंथ का, जहाँ पे ज़मीन को इस्तेमाल किए बिना भी समंदरी जो हवाएं हैं उससे जो है ना विंड पावर जनरेट किया जा सकता है। हम अपने जो तेल जो इंपोर्ट करते हैं, जो ऑयल इंपोर्ट करते हैं, उसके 70 से 80% जो है ना इंपोर्ट हम ख़त्म कर सकते हैं और अपने ज़र मुबादला को बचा सकते हैं। तो आखिर क्या वजह है कि एक इन दोनों जो मैंने बताया, सोलर पावर एनर्जी और
جو ونڈ پاور انرجی ہے ان کے لیے بہت ہی فرینڈلی ملک ہے، کیونکہ بے شمار دھوپ ہے، بے شمار ہوائیں ہیں، پہاڑ جیسے میں نے پہلے، سمندر، اور ہر وہ چیز جو ان دونوں سورس آف انرجیز کو حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے وہ موجود ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم کوئی بھی معاشی پالیسی بناتے ہیں، کوئی بھی انرجی پالیسی بناتے ہیں تو اس میں ہمارا اپنا کردار کم ہوتا ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے ہمیں 1948 سے لے کر اپنے معاہدوں میں جکڑایا ہوا ہے، جنہوں نے اپنے قرضوں میں پھنسایا ہوا ہے، اپنے پالیسی کو ڈکٹیٹ کروا کے ہم سے جو ہے یہ سارا جو ہے نا مہنگا سودا کرواتے ہیں، کیونکہ ان کے معاشی مفادات اس میں ہیں کہ وہ ہم مہنگے سے مہنگی چیزیں استعمال کریں تاکہ ہمارا جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے انڈسٹریل سیکٹر میں اور ایگریکلچر سیکٹر میں وہ بڑھے، اور ہم مارکیٹ میں عالمی سطح پہ ہم کمپیٹ نہیں کر سکیں۔ اور ان سب کا جو ذمہ دار ہے وہ ہماری بیوروکریسی ہے۔ سیاسی حکومتیں آتی اور چلی جاتی ہیں، ان کی مدتیں بڑی مختصر ہوتی ہیں، کم ہوتی ہیں، کبھی کبھی تو وہ اپنی جو آئینی طور پہ متعین جو وقت ہے اس سے پہلے فارغ ہو جاتی ہیں، لیکن جو مستقل جو اسٹرکچر ہے ہمارا وہ بیوروکریسی کا ہے۔ اور بیوروکریسی اور اس ملک کے اندر جو بزنس اور ٹریڈ کلاس کے جو اچھے ہیں، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ناجائز طریقے سے پیسہ کماتے ہیں، ایسے حالات کریٹ کرتے ہیں کہ جو ہے وہ جو اس طرح کی جو چیزیں اچھی والی وہ نہ ہو سکیں، تو وہ مل کے ایک پورا انہوں نے ایک آپس کے اندر کوآپریشن اور رابطہ بنایا ہوا ہے، اور یہ فیصلے امپلیمنٹ کرواتے ہیں اور سیاسی حکومتیں دیکھتی رہ جاتی ہیں۔ تو عرض یہ کرنا ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے نکلنا ہے۔ ہمیں کیا حرج ہے کہ ہم اپنی جو موٹر کاریں ہیں، جو ہیوی وہیکلز ہیں، وہ ہم جو ہے کیوں نہیں سولر پہ کر سکتے؟ کیوں نہیں ہم اپنا جو سلیکان ٹیکنالوجی ہے اور بیٹریز ہیں ان کو ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا وہ بہت بڑا حصہ جو ہے وہ ڈالرز کا جو ریزروز کی شکل میں ہیں وہ اس طریقے سے چلی جاتی ہے، پھر ہم عوام کے اوپر ٹیکس پہ ٹیکس لاتے ہیں، پھر ان ریزروز کو بھرتے ہیں، لیکن ہم کسی چیز کو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ تو ہمیں یہ کرنا ہوگا۔ جب پوری دنیا چھوٹے ممالک کرتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اور کرنے کے لیے عوام کو متحد ہونا پڑے گا، لوگوں کو متحد ہونا پڑے گا، ان میں اویئرنیس لانا پڑے گا، اور اس کے ذریعے سے دباؤ میں حکومتوں کو لانا پڑے گا کہ جب یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں، بہتر جو انرجی ریسورسز کو حاصل کرنے کے لیے اور سستے انرجی ریسورسز حاصل کرنے کے لیے، تو ہمیں کیوں نہیں کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا، اگلے کسی ولاگ میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت، اجازت دیجیے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔